बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि आप सब लोग खैर आफ़ियत से होंगे इंशाल्लाह ताला। आज का जो लाइव है वो जज़ाकल्लाह खैर टू द एडमिन एंड द क्रिएटर द फाउंडर ऑफ दिस ग्रुप माशाल्लाह तबारकल्लाह। उन्होंने मुझे मौका दिया कि मैं लाइव आऊँ और हम लोग जो बहुत ही एक ख़ूबसूरत मेहमान अल्लाह सुब्हानहू व तआला का गिफ्ट हमारी तरफ आ रहा है रमज़ान, हम उसके बारे में बात करें, रमज़ान प्रिपरेशन के बारे में बात करें। हम सबको पता है कि इंशाल्लाह ताला बस सिर्फ 3 हफ्ते रह गए हैं, रमज़ान की आमद है। बहुत सारे इस पेज पे इनफैक्ट जो बिन्त नूर फ़ातिमा माशाल्लाह उन्होंने अपने स्टूडेंट्स के लिए रमज़ान की बहुत अच्छी एक्टिविटीज़ क्रिएट की हुई हैं, रमज़ान का बहुत अच्छा प्रोग्राम क्रिएट किया हुआ है। प्लीज़ उसको ज्वाइन कीजिएगा। आपको ओवर द इंटरनेट बहुत सारे ग्रुप्स में बहुत सारी रमज़ान एक्टिविटीज़ फॉर मदर्स एज़ वेल एज़ फॉर चिल्ड्रन मिल रही होंगी और उनको ज्वाइन करना बहुत अच्छा, बहुत मुफीद है। मेरा एक मशवरा है, मैं मशवरे से शुरू करूँगी बात, कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने रमज़ान का महीना हमें एज अ गिफ्ट दिया है। अ गिफ्ट टू स्लो डाउन, अ गिफ्ट टू डू आवर इबादा, फोकस मोर ऑन इबादा, अ गिफ्ट टू फोकस ऑन कुरान इंशाल्लाह ताला। तो अगर तो आप जॉइंट फैमिली सिस्टम में हैं और अगर आप ऐसे फैमिली सिस्टम में हैं जहाँ पे आपके पास हेल्पिंग हैंड्स हैं, जो आपके लिए बच्चों के लिए किचन के काम के लिए, अफ्तारी सहूर के लिए हेल्पिंग हैंड्स हैं आपके पास, आपके बच्चे थोड़े से बड़े हैं और वो बर्तन धोने में, चीज़ें लगाने में, फूड प्रिपरेशन में, सफाई में, पिक एंड ड्रॉप में, बच्चों के साथ, छोटे बहन भाइयों के साथ एक्टिविटीज़ करने में आपकी हेल्प कर सकते हैं, तो उनके साथ बैठें और उनके साथ रमज़ान प्लान पैन आउट करें कि मैं चाहती हूँ, मेरी आपसे ये एक्सपेक्टेशंस हैं, हम ये इकट्ठे कर सकते हैं, आप बताओ आपकी क्या एक्सपेक्टेशंस हैं। एक चीज़ तो ये। दूसरी चीज़ ये कि सारे बच्चों के साथ जो रोज़े रख रहे हैं, जो पहली दफ़ा रोज़े रख रहे हैं, जो रोज़े वैसे भी रखते हैं, उनके साथ कोशिश करें कि मील प्लान आउट हो सके। मतलब कि अगर फ्रूट चाट और पकोड़े घर में रोज़ बनने ही बनने हैं, उसके बगैर अफ्तारी नहीं हो सकती है, दही बड़े बनने ही बनने हैं, या आपकी कोई समोसे या कोई भी और आपकी एथनिक डिश है जिसके बगैर नहीं हो सकता, तो चलें ठीक है, वो तो आपने एक रोज़ बनाने। उसके अलावा हेल्थी चॉइसेस रखें अपनी डाइट में, कि हम किस तरह से एक्चुअली हेल्थी चॉइसेस के लिए ना रमज़ान से पहले प्रैक्टिस करने की ज़रूरत होती है। एंड रमज़ान में यू कैन डू हेल्थी चॉइसेस। मुझे ये नहीं हमेशा समझ आती कि हम ये क्यों समझते हैं कि एग्ज़ाम के दिन एग्ज़ाम की तैयारी शुरू करेंगे तो एग्ज़ाम में पास हो जाएंगे। रमज़ान की तैयारी रजब और शाबान में होती है और अल्लाह का शुक्र है कि अभी हम शाबान के पहले अशरे ही में हैं अल्हम्दुलिल्लाह। तो अभी से शुरू करें। वो जो हेल्थी रेसिपीज़ जो आप सोच रही हैं कि आप बनाना चाहती हैं, बच्चों को इंट्रोड्यूस करवाना चाहती हैं, अपने हस्बैंड को इंट्रोड्यूस कराना चाहती हैं या अपने लिए करना चाहती हैं, उन रेसिपीज़ को अभी ट्राई करें, आज से ट्राई करें, शाबान के इन 3 हफ्तों में ट्राई करें, ताकि रमज़ान तक आपकी बॉडी, आपके टेस्ट बड्स जो हैं वो उनको इम्यून हो चुके हों। एक चीज़ जो बिन्त नूर फ़ातिमा ने मुझसे कही वो ये थी कि बहुत सारे प्रोग्राम्स हैं ऑनलाइन और बहुत सारी माएँ जो हैं वो सोचती हैं कि मुझे बच्चे को इस प्रोग्राम में भी डालना चाहिए, मुझे बच्चे को उस प्रोग्राम में भी डालना चाहिए। मैंने ख़ुद अपने बच्चों को एनरोल किया हुआ है, एक कुरान ख़तीरा प्रोग्राम में एनरोल किया है, एक अभी से शाबान से रजब से शुरू हुआ हुआ है कि रमज़ान में करने के काम क्या हैं, उन प्रोग्राम्स में मैंने एनरोल किया, बिकॉज़ रमज़ान तक वो प्रोग्राम्स ख़त्म हो जाएंगे और सिवाय रेसिटेशन ऑफ द कुरान, बस वो वाला जो एक प्रोग्राम है वो एक क्लास जो है वो उनकी रहेगी। तो आपने ये देखना है कि आपने कोई एक डू वन, हम लोग मल्टी टास्किंग वाले लोग नहीं हैं। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने हमारा दिमाग इसलिए ऐसा बनाया है कि हम एक काम को अच्छे तरीके से एहसान के साथ कर सकें, वरना हमें नमाज में भी इजाज़त होती कि हम बातें भी करें और नमाज भी पढ़ें। जब नमाज में ये हुक्म आ गया कि नमाज पे फोकस करना है, रमज़ान में ये हुक्म आ गया कि कुरान रमज़ान का महीना है और रमज़ान का महीने में कुरान होता है और अपनी इबादतों पे और तरावियाँ उसके अंदर डाल दी, पूरे साल में क्यों नहीं डालें, राइट? इस वजह से कि हमारा मेंटल जो हमारी इंसान की कैपेसिटी है वो ये है कि एक वक्त पे एक काम को एहसान के तरीके से, एक्सेलेंट तरीके से किया जाए। हम ख़वातीन को अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने ऐसा बनाया है कि हम एक टाइम पे खाना भी पका सकते हैं, लॉन्ड्री भी कर सकते हैं और बच्चों को भी बता भी सकते हैं ये कर लो, ये कर लो, ये कर लो, ये कर लो, लेकिन हमारा फोकस स्कैटर्ड होता है। क्यों बच्चे कहते हैं कि माँ आप हमें अटेंशन नहीं देती, हालांकि आप कहोगे सारा दिन तुम्हारे सोने से लेके तुम्हारे उठने तक और तुम्हारे वापस सोने तक मैं सिर्फ तुम्हारे इर्द गिर्द ही तो चक्कर लगाती हूँ, बट द किड्स आर अनसैटिस्फाइड, दे से नो माँ यू आर ऑलवेज बिजी विद सम अदर वर्क, यू आर ऑलवेज बिजी विद समथिंग एल्स दैट यू आर डूइंग। क्या उनकी बात सच है? हाँ, किसी हद तक सच है, क्योंकि हम समझ रहे होते हैं कि हम 4 काम एक टाइम पर निपटा लेंगे तो फिर हम सुख का सांस ले सकेंगे।
Ramadan is about focusing on ibadah, period. Ramadan is about focusing on ibadah. 0 से 7, 8, 9, 10 years तक के बच्चे जो हैं, आप उनके लिए कोई एक क्लास, कोई एक एक्टिविटी पेजेस बुकलेट रखो, और वो दिन में मतलब कि 5 मिनट करें, 10 मिनट करें, 15 मिनट करें, इट्स ओके. लेकिन ज़्यादा फोकस इस पे रखो कि आप एज अ फैमिली सर्कल आप कुरान की रेसिटेशन बैठ के सुनो. अपने आप को ज़बरदस्ती बिठाओ कि मैंने अपने बच्चों के साथ कुरान की रेसिटेशन सुनी, और बच्चे फिर लटके मुंह बनाएं, जो मर्जी करें, दैट इज़ कम्प्लीटली ओके. लेकिन आप कोशिश करो कि बच्चे आपके इर्द गिर्द हैं, आप बच्चों के इर्द गिर्द, और आप लोग फोकस करके 10 मिनट कुरान की रेसिटेशन को सुन रहे हो. अगर आपके बच्चे कुरान ख़त्म करते हैं, यानी कि आप और आप उनके साथ कुरान पढ़ रहे हो, तो कोशिश करो कि एटलीस्ट 1 सफ़ा, 2 सफ़े, 3 सफ़े उनके साथ बैठ के पढ़ो. अगर आप कुरान की तफसीर सुन रहे हो, तो फिर कोशिश करो कि आप उस तफसीर के जो जेम्स हैं, उसमें से जो आपने अच्छी बातें सीखी हैं, वो अपने बच्चों के साथ डिस्कस करो. ये हैं रमज़ान में करने के काम, बजाय इसके कि 10 क्लासेस में उनको एनरोल कर दिया, 5 में वो जाने के लिए रो रहे हैं, 5 में वो ज़बरदस्ती आपने उनको मार पीट के बिठाया है. दैट इज़ नॉट गोइंग टू बी हेल्पफुल फॉर योर रमज़ान. रमज़ान महीना पीस का है. रमज़ान महीना स्टॉप एवरीथिंग एल्स, हमारी रूह को नर्चर करने का है, हमारी रूह को नरिश करने का है. रमज़ान का महीना आप एज अ मोटिवेशनल स्पीकर, एज अ लाइफ कोच, बहुत फ़नी लगेगा कि मैं ये बात कर रही हूँ, लेकिन मेरा जितना रमज़ान का कंटेंट आएगा वो मैं ऑलरेडी रिकॉर्ड कर चुकी होंगी तब तक. और मेरा अपना फेसबुक ऑफ होगा, मेरा अपना इंस्टाग्राम ऑफ होगा, मेरा अपना सारा सोशल मीडिया ऑफ होगा, क्योंकि रमज़ान इज़ नॉट द मंथ टू गो टू दैट. मैं नहीं अफोर्ड कर सकती कि मैं जो हूँ उसमें अपने आप को इन्वॉल्व करूँ अपने काम में, उस काम में. वो भी काम है, बाकी ज़िंदगी के भी काम हैं, लेकिन यू नीड टू कट ऑफ योर सोशल मीडिया. रमज़ान इज़ नॉट the month of social media. Ramadan is not the month of looking up recipes. आपने किसी मेहमान के आने से पहले प्रिपरेशन करनी होती है. रमज़ान ये जो 3 हफ्ते रह गए हैं, ये हमारी प्रिपरेशन के महीने हैं. अगर आपकी फैमिली फूड सेंट्रिक है और फूड पे फोकस है और फूड बना के फ्रीज़ करना है, तो अभी से शुरू करें. अगर आपकी फैमिली इबादत सेंट्रिक है और मसाजिद में जाके तरावियाँ पढ़नी हैं, तो फिर अगेन बहुत सारी चीज़ों को आपने देखना है कि मेरा घर से लेके तरावी तक के जाने का टाइम क्या है. मैं घर में अगर अकेली हूँ तो मैं क्या सारे बर्तन इकट्ठे धो सकती हूँ कि नहीं धो सकती. तो फिर आप पेपर प्लेट्स वगैरह ले आओ. आप वो चीज़ें करो जिसमें कि आप कम से कम थको. फिज़िकली अपनी थकावट को कम करने के तमाम तरीके ढूंढो. कुछ माएँ जिनके बच्चे छोटे होते हैं ना, वो तरावी पे जाती हैं. कुछ माएँ जो ब्रेस्ट फीडिंग कर रही होती हैं, तो वो रोज़े भी नहीं रख रही होती, तो उनको ये गिल्ट होता है कि भाई हम अपनी इबादत सही से नहीं करें, हमारा तो रमज़ान सही से नहीं गुजर रहा. गुजर सकता है. आपने अपने इर्द गिर्द वो सारी चीज़ें इकट्ठी करनी हैं जो आपको रमज़ान के साथ कनेक्ट करें. क़िराअत को, तफासीर को, लेक्चर्स को, पॉडकास्ट को, कुछ भी बस सुनते रहो. जब हमारे पास ऑप्शन हो कि हमने टीवी देखना है, कोई ड्रामा देखना है, रमज़ान ड्रामास देखने हैं, या हमने कुछ और करना है, मैं नहीं कहती कि मत देखो या देखो, ये आपकी अपनी पर्सनल चॉइस है, लेकिन मैं ये कहती हूँ कि गेज करो कि मेरा ज़्यादा वक्त ज़िक्र, अज़कार, इबादत में गुजर रहा है कि नहीं. माएँ कहती हैं कि छोटे बच्चों की वजह से हम नहीं कर पाते, और मैं 100% इस बात को मानती हूँ, और मैं 100% इस बात को समझती हूँ. मैंने अपने बच्चे भी एक स्टेज तक 10 साल मेरी शादी के जो बच्चों की बर्थिंग और बच्चों की नर्चरिंग का टाइम होता है, ऐसा था कि मैंने कभी मस्जिद में तरावी पढ़ के देखी नहीं थी, मस्जिद गई नहीं थी, मुझे नहीं पता था. कुछ सालों में से ऐसे थे जिसमें कि मुझे जब तक मैंने अपने इर्द गिर्द वो कंपनी, वो माहौल बनाया नहीं कि पता चले कि रमज़ान है, तो अगर ना पता चलता तो पता भी ना चलता कि रमज़ान चल रहा है. यहाँ पे वेस्ट में रहते हुए कैसे पता चलेगा आपको कि रमज़ान है, राइट? तो आप इस बारे में परेशान मत हो कि मैं पूरी 20 तरावियाँ नहीं पढ़ सकी, या मैं तहज्जुद में नहीं खड़ी हो सकी, या मैं पूरे रोज़े नहीं रख सकी, या मेरे बच्चे मेरे लिए, क्योंकि कुछ माओं के स्पेशल नीड्स चिल्ड्रन होते हैं, राइट? और वो उन माओं की तो ज़िंदगी रमज़ान या आउट ऑफ रमज़ान वैसे ही बहुत तकलीफ थे और बहुत ज़्यादा क्या कहते हैं हेक्टिक होती है. तो फिज़िकली अपने आप को जितना आसान कर सकते हो, बर्तन नहीं धोने,
پیپر پلیٹس وغیرہ ریسائکلیبل مٹیریلز یوز کر لو. کھانا اگر باہر سے منگا سکتے ہو, افورڈ کر کے فریز کر سکتے ہو, کسی سے بنوا کے فریز کر سکتے ہو, وہ کر لو. اگر خود سے بنا کے ابھی اپنے آپ کو مشکل میں ڈال کے, جن دنوں میں آپ روزے نہیں رکھ رہے ہو, ابھی شعبان میں وہ سارے کھانے فریز کر دو, تاکہ اینڈ ٹائم پہ, اینڈ روزے کے ٹائم پہ آپ کو یہ تکلیف نہ ہو کہ بچے بھی چیخ چنگھاڑ رہے ہیں اور شوہر کو بھی بھوک سے برا حال ہے اور آپ کا بھی بھوک سے برا حال ہے اور تراویح بھی پڑھنے جانا ہے اور کپڑے بھی استری کرنے ہیں. مطلب ہم لوگ اپنے آپ کو اوور ویلم کر لیتے ہیں. ابھی سے تیاری شروع کرو ان کپڑوں کی, ان وارڈروبس کی, ان چیزوں کی جو کرنے کی ضرورت ہے, تاکہ وہ جو 30 دن عبادت کے ہیں وہ پرسکون ہو سکیں, اپنی مشکل کو خود آسان ہم کر سکیں. بہت سارے پروگرامز ہیں بچوں کے جو رن کر رہے ہیں آن لائن سائملٹینیسلی, کچھ لائیو ہیں, کچھ صرف ڈاؤن لوڈیبلز ہیں. چوز, آسک یور چلڈرن. میں نے اپنی بیٹی کو ایک چیز میں انرول کیا تو اس کو پتہ چلا, کہتی ماما آپ نے ان سے پوچھا کیوں نہیں کہ میں نے اس میں جانا بھی ہے کہ نہیں. میں نے کہا مجھے تم سے پوچھنا چاہیے تھا. کہتی ہاں پوچھتے تو صحیح, میں ایسا ہی پروگرام ایک آلریڈی کر رہی ہوں, تو میں اس میں دوبارہ جاؤں تو بورنگ نہیں ہوگا میرے لیے. اب یہ بالکل لیجٹ کانورزیشن ہے جو تقریباً سارے گھروں میں ہوتی ہیں. اور میں نے ان سے کہا او اچھا, پتہ ہے کیا یہ ٹیچرز ڈفرینٹ تھے اور میں چاہتی تھی کہ ان کا پرسپیکٹیو بھی تمہیں پتہ چلا ہے. کہتی ٹھیک ہے اماں میں چلی جاؤں گی, لیکن مطلب میرا دل کوئی نہیں. اب میں اسے انرول کر چکی تھی. میں نے کہا اچھا جاؤ, جا کے دیکھو کیا ہے, اور پھر لیٹس سی ہاؤ دیٹ ورکس. پھر وہ میرے پاس دوبارہ آئی, کہتی ہے ایک اور پروگرام ہے جس میں جانا چاہتی ہوں. وہ ان ٹیچر سے وہ مسلسل پڑھ رہی ہے, وہ ان ٹیچر کے پروگرام میں جانا چاہتی تھی. تو کہتی ہے ماما لیکن اب آپ نے مجھے آلریڈی 2 میں کیا ہوا ہے, اب آپ مجھے اس میں کریں گی کہ نہیں کریں گے. میں نے کہا تمہارا دل ہے جانے کا, تم کرنا چاہتی ہو. کہتی ہاں. میں نے کہا تم چلی جانا, کر سکتی ہو, کوئی مسئلہ نہیں. کہتی آپ کو کوئی پرابلم نہیں ہے. میں نے کہا نہیں مجھے کوئی پرابلم نہیں, بلکہ میں تو خوش ہوں کہ میرا بچہ خود میرے پاس آ کے مجھے بتا رہا ہے کہ میں اس ٹیچر کے آن لائن پروگرام میں جانا چاہتا ہوں. تو الحمد للہ فار دیٹ. تو اس کے علاوہ قرآن ڈاؤن لوڈیبلز ایکٹیویٹیز ہوتی ہیں جو آپ ان اے سرکل, ان اے حلقہ کر سکتے ہو. پرفیکٹ نہ کچھ نہیں ہوتا, میں یہ بتانا چاہتی ہوں. میرا میسج یہ ہے, رمضان پرفیکشن کا مہینہ نہیں ہے, رمضان کنیکشن کا مہینہ ہے. رمضان کو آپ اگر باقی سارے سال کے مہینوں کی طرف فنکشن کرنے کی کوشش کرو گے تو ڈس اپوائنٹمنٹ ہوگی, کیونکہ لوگ تو نہیں نا چینج ہو رہے, ہماری عادات اور اتوار نہیں چینج ہو رہی, ہمارا کچھ بھی نہیں چینج ہو رہا, سوائے اس بات کے کہ اس مہینے میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی طرف سے ایک رحمت, ایک برکت ہے. جو لوگ کانشیسلی اس مہینے کا انتظار کرتے ہیں اور اس مہینے کے لیے تیاری کرتے ہیں, وہ اس سکینہ کو محسوس کر سکتے ہیں. جو لوگ نہیں کانشیسلی اس مہینے کا انتظار کر رہے ہوتے اور سمجھتے ہیں کہ اوہ مائی گاڈ اتنا زیادہ کام شروع ہو جائے گا اور یہ ہو جائے گا اور وہ ہو جائے گا اور کیوں اور بلا اور بلا, اور میرے بچے اور میرے شوہر اور میری یہ اور میری وہ, ان کے لیے وہ مہینہ ویسے ہی ہے جیسے کہ ایک آفت, ایک مصیبت. اس کا مطلب یہ نہیں کہ کوئی نعوذ باللہ اللہ سے محبت نہیں کرتا, یہ آپ اپنی زندگی پہ فوکس کر رہے ہو. رمضان کا مہینہ اپنی زندگی پہ فوکس کرنے کا نہیں ہے, اپنی دعاؤں پہ فوکس کرنے کا ہے, اپنے قرآن پہ فوکس کرنے کا ہے, اپنے کنیکشن پہ فوکس کرنے کا ہے. جتنی باتیں میں نے یہاں پہ کہیں ضروری نہیں کہ ساری کی ساری ہم کر سکیں, پر اگر 10 باتیں ہیں کرنے کی اور ہم ان میں سے 3 بھی کر پاتے ہیں اور مسلسل طریقے سے کر پاتے ہیں اور پوری خوش اسلوبی سے نبھانے کی کوشش کرتے ہیں, تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو کانسٹنٹ اور کنسسٹنٹ ہماری ہر باتیں پسند ہیں. نہ کہ ہم ایک دفعہ پوری رات کھڑے ہو کے عبادت کر لیں اور اس کے بعد ہم اگلے دن نمازیں بھی اپنی قضا کریں. تو اس سے تو بہتر ہے کہ ہم اپنی نمازوں پہ فوکس کریں, کانسٹنٹلی نمازیں پڑھیں, نہ پڑھیں تراویاں, جتنی پڑھ سکتے ہیں پڑھ لیں, نہیں موقع ملتا تو نہ پڑھیں. You understand, you do not have to feel guilty. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے کہیں پہ بھی قرآن میں نہیں لکھا, یا حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کہیں پہ بھی اپنی سیرہ میں یا سنہ میں نہیں بتایا کہ اگر تم نے یہ نوافل عبادت نہیں کی تو تم بہت گنہگار ہو. تو گناہ اور ثواب کا تو سلسلہ ہی نہیں. ہاں جان بوجھ کے روزے چھوڑیں گے تو وہ گناہ ثواب ہے, لیکن اس کے علاوہ عبادت کے لیے ہمارے پاس فری ہینڈ ہے. ہمیں بتا دیا گیا کہ قرآن اس مہینے میں نازل ہوا اور قرآن سے ہم نے اٹیچ ہونا ہے, اور اگر ہم پورا سال قرآن سے نہیں اٹیچ ہوتے تو اس مہینے میں ابھی پہلی رمضان کو قرآن کھولنا اور کہنا کہ جی میں اب ختم القرآن کر سکوں گی, it's going to be extremely impossible. لیکن اگر آج کوئی یہ بات سن رہا ہے اور آج کوئی اپنا قرآن نکالے اور کہے کہ میں اب جز 1 ابھی سے شروع کرتی ہوں تاکہ رمضان تک میرے ایٹ لیسٹ 5 جز ختم ہو جائیں یا ایٹ لیسٹ 6 جز ختم ہو جائیں یا رمضان کے اینڈ تک انشاءاللہ میں ایک قرآن کمپلیٹ کر سکوں, تو ہاں آج ابھی شروع کرو, ابھی شروع کریں.
اللہ سبحانہ و تعالی ہم سب کو توفیق عطا فرمائے کہ ہم رمضان کے روزے رکھ سکیں. اللہ سبحانہ و تعالی ہم سب کو توفیق عطا فرمائے کہ ہم رمضان میں لیلۃ القدر کو پا سکیں. اللہ سبحانہ و تعالی ہمیں توفیق عطا فرمائے کہ ہم اپنے گناہوں کی مغفرت مانگ سکیں. اللہ سبحانہ و تعالی ہمیں توفیق عطا فرمائے کہ ہم عید الفطر کو بھرپور طریقے سے خوشی سے منا سکیں اپنی فیملیز کے ساتھ. آمین. یا اللہ ہمیں معاف فرما، ہماری تکلیف اور پریشانی کے لیے ہمیں معاف فرما، اور ہمیں نیکی اور تقوی کی توفیق عطا فرما، اور ہمیں رمضان کے روزے رکھنے کی، رمضان کی سعادت اور رمضان کا جو ایک بلیسنگز ہیں، برکات حاصل کرنے کی توفیق عطا فرما. آمین. آپ جہاں پر بھی ہو، بڑی فیملیز میں ہو، چھوٹی فیملیز میں ہو، سنگل فیملی یونٹ میں ہو، سنگل پیرنٹ ہو، کو پیرنٹنگ کر رہے ہو، ڈیورس، مطلب جو کچھ بھی آپ کی زندگی میں چل رہا ہے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ آسانیاں فرمائے اور ہمارے دل اور ہماری وزڈم کو وسعت عطا فرمائے کہ ہم جھولی پھیلا کے رمضان کی تمام برکتوں کو اپنے اندر سمیٹ سکیں. بچے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو پتہ ہے کہ انہوں نے ہمیں دیے ہیں. اللہ کو ہماری ساری سٹرگلز کا پتہ ہے. اپنے آپ کو خدا را گلٹی مت محسوس کیجیے گا کہ اگر آپ کے روزے یا آپ کا رمضان یا آپ کا رمضان اسکیجول کسی اور کے رمضان اسکیجول سے میچ نہیں کرتا، یا آپ کو لگتا ہے کہ اس سے لیول نیچے ہے. میں نے کہا کہ سوشل میڈیا کو آف کر دیجیے گا، ان پلگ کر دیجیے گا. 30 days کے لیے پلیز سوشل میڈیا کو ان پلگ کر دیں. یہ آپ اپنے اوپر احسان کریں گے، آپ اپنے بچوں کے اوپر احسان کریں گے، آپ اپنی عبادت کے لیے احسان کا طریقہ نکالیں گے. پلیز ان پلگ یور سوشل میڈیا فار 30 days اینڈ سی ہاؤ اٹ افیکٹس یو. یو گیٹ اے ہول، جس کو کہتے ہیں نا کلینز، اسپریچول کلینز ملے گا آپ کو، ایک ایموشنل کلینز ملے گا. سوشل میڈیا ہمیں کرپٹ نہیں کرتا، ہمیں ایموشنلی تھکاتا ہے، کیونکہ ہم کمپیریزن سے پیچھے نہیں رہے، ہم کمپیریزن سے باز نہیں آ سکتے، ہم کمپیئر کرتے رہتے ہیں. تو انشاءاللہ تعالی اللہ سبحانہ و تعالی ہمیں توفیق عطا فرمائے. جزاک اللہ خیر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اور سسٹر ادیبہ کے بنت نور فاطمہ کے جتنے پروگرامس ہیں بچوں کے لیے جو چل رہے ہیں، جو اپنے پیج پہ دے رہی ہیں، آئی تھنک اٹس اے بگیسٹ ریسورس فار یو رائٹ ناؤ. پلیز ان پروگرامس میں اپنے بچوں کو یا اس کلاس میں اپنے بچوں کو انرول کریں، اگر وہ کلاسز لائیو ہیں یا اگر وہ کلاسز ڈاؤن لوڈیبل ورک شیٹس کی ہیں، ہاؤ ایور اٹ از. تو آپ کے پاس ایک فری ریسورس آلریڈی تھرو دس پیج ہے، وچ از فینٹاسٹک. جزاک اللہ خیر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.